हेलो गाइस, दिस इज़ वीडियो नंबर 3। तो हम बात कर रहे हैं बेसिकली सिविल डिपेंडेंसी ऑन आर्मी। डिस्कस कर रहे हैं वीक सिविल मिलिट्री रिलेशंस एंड द रीजंस क्या हैं कि सिविल मिलिट्री रिलेशन जो है ना वो आज तक वो वीक है कंट्री के अंदर, उसकी क्या वजह हो सकती है। ठीक है, ये हमारी आज की डिस्कशन जो चल रही है। अच्छा, ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं। ये देखते हैं, ड्यूरिंग इलेक्शन आर्मी वाज कॉल्ड। ये भी एक मसला है कि हमारे इलेक्शन भी आर्मी के बगैर नहीं होते, यानी कि हमारे बाकी इंस्टीट्यूशन इतने वेले हैं। वेले से मुराद कि हमने उनको डेवलप नहीं किया, इतना ऑर्गेनाइज नहीं किया कि वो इलेक्शन करवा सकें। ड्यूरिंग सेंसस आर्मी वाज hired in the past and also in future army is required for this purpose. To maintain law and order situation in the society, army is considered reliable and effective. Like in Karachi, many times army played an important role. In Balochistan, in Swat, in Fata, minute operations are also done by the Pakistan army instead of police and other डिपार्टमेंट्स। आपके मतलब जो छोटे छोटे मिन्यूट किस्म के जो ऑपरेशंस हैं वो भी आपकी पाकिस्तान आर्मी, जो इंटरनल हैं वो भी आर्मी करती है। लाइक लाल मस्जिद का जो ऑपरेशन हुआ वो भी आर्मी से करवाया। छोटू गैंग एंड पंजाब, कराची ऑपरेशंस एंड टारगेटेड ऑपरेशंस इन रूरल सिंध एंड हैदराबाद, मिलिट्रीज इंडक्शन इन द सिविलियन डिपार्टमेंट लाइक एजुकेशन, वापडा, रेलवे, PIA एंड स्टील मिल। अभी भी आप देख सकते हैं कि अभी भी मिलिट्री के कितने जो बड़े उहदों पे, सिविल उहदों पे मिलिट्री के जो है जनरल बैठे हुए हैं। तो बात ये है कि ये जो चीज़ें डिस्कस कर रहे हैं हम सिविल मिलिट्री रिलेशंस के वीक होने की रीजंस, और मैं बता चुका हूँ कि वीक सिविल मिलिट्री रिलेशन से मुराद ये है कि जब मिलिट्री डोमिनेंट है तो इट मीन्स कि सिविल मिलिट्री रिलेशंस वीक हैं। अच्छा, अब ये जो सिविल मिलिट्री रिलेशंस हैं इनको इम्प्रूव कैसे करना है, ठीक है, इनको बेहतर कैसे करना है, क्या क्या हिकमत अमली करनी होगी, क्या क्या तदाबीर इख्तियार करनी होगी, क्या क्या स्ट्रैटेजीज चाहिए होंगी। फॉलोइंग्स आर सम की रिकमेंडेशंस फॉर कॉन्स्टिट्यूशनल इक्वेशन ऑफ सिविल मिलिट्री रिलेशन इन पाकिस्तान। पैसेज ऑफ एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट टू रेगुलेट द वर्किंग्स ऑफ द नेशनल सिक्योरिटी कमेटी। तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी बनाने की जो है ना, इस पर एक एक्ट बनाने की जरूरत है। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी यानी कि जो नेशनल असम्बली ने बनानी है। Relevant standing committees of the Senate and National Assembly and the plenary sessions should undertake periodic review of the progress on the implementation of the national security policy after it is announced। मतलब नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी ने जो पॉलिसी अनाउंस कर दी है तो उसकी जो सेनेट की और या नेशनल असेंबली की जो कमेटीज़ हैं वो उसको ऑब्जर्व करेंगी, उसकी रिपोर्ट को चेक करेंगी। Reactivation of the Defence Council under the chairmanship of the Defence Minister। Reactivation मतलब एक्टिवेट नहीं है ये, of the Defence Council बनाने की ज़रूरत है under the chairmanship of the Defence Minister की। The Defence Council should meet once a month or as often it is required। Issuance of notification defining the membership role and functions of the provincial apex committees। provincial apex committees भी बनी थी, बल्कि पिछले जब आपका नेशनल एक्शन प्लान आया था NAP तो तब बनाई गई थी, लेकिन वो इनैक्ट सही तरह से नहीं हो पाई। और बेसिकली प्रोविंशियल अपेक्स कमेटीज़ क्या होती हैं कि आपकी जो सिविल गवर्नमेंट है और कुछ मिलिट्री के मिलके कमेटी तश्कील देते हैं आपकी कंट्री की जो है ना ओवरऑल सिक्योरिटी की सिचुएशन को एनालाइज करने के लिए। A full-time defense minister should head the Ministry of Defense, who is not bypassed by direct meetings and links between the head of the state and the head of the military on the one end and the service chiefs on the other। मतलब कहने का ये कि जो आपका डिफेंस मिनिस्टर है वो मीटिंग्स करवाए चीफ की और वज़ीर आज़म की, वो इनडायरेक्टली दोनों ना मिल रहे हों। इस तरह से आपका वो जो डिफेंस का एक मैकेनिज़्म है, या पूरा जो नेशनल सिक्योरिटी कमीशन ने देना है वो एक पूरे मैकेनिज़्म के साथ होगा ना, पूरे चैनल के थ्रू होगा। अगर वज़ीर आज़म अपने तौर पे मिलके बातें कर रहे हैं, अपनी डिस्कशन हो रही है, उसको जो आपका डिफेंस मिनिस्टर उसको पता ही नहीं है, ठीक है। तो इस तरह से इस सिस्टम को रेगुलेट करने की ज़रूरत है।
effective independent role for the provincial police forces, at least to the extent envisaged in the Police Order 2002, should be provided for the take a lead in this respect and undertake effective provincial coordination. पुलिस को enact करने की ज़रूरत है, इसको मज़ीद मतलब आप कह लें कि रिफॉर्म्स लाने की ज़रूरत है. Federal government should present a comprehensive plan to reform the rule of law structure of Pakistan in light of our security needs. और फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि वो कम्प्रिहेंसिव प्लान डिस्कस करे दे कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी नीड्स हैं उनको लेके, ठीक है. तो मीन्स कि ये जो सिक्योरिटी है कंट्री की, ये सिर्फ और सिर्फ आर्मी पे ना छोड़ी जाए, बल्कि कंट्री की जो सिक्योरिटी है उसकी डिस्कशन और उसके जो प्लान्स हैं ये सिविल गवर्नमेंट को इस अहल होना चाहिए. लेकिन शर्त ये है कि वो अहल हों. अब पहले की जो हुकूमतें रही हैं वो तो मैं नहीं समझता कि वो इस अहल थी. उसकी रीज़न ये है कि वो मिलिट्री ने खुद ही अपनी मर्ज़ी से पपड़ बैठाए होते थे, कभी किसी को ले आए, कभी क्योंकि एक को हटाने के लिए दूसरे को हटाने के पहले को ले आते थे. तो इस तरह की जब बारियां लगाते रहे ये पहले, तो वो उन्होंने क्या नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी देनी है जिन्हें खुद ही पता होगा. अच्छा, अब ये तो हमने इम्पॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस कर ली हैं. कंक्लूजन डिस्कस करूँगा और एक मेरा अपना जो इसके ऊपर क्रिटिकल एनालिसिस है सिविल मिलिट्री रिलेशंस पे, वो कंक्लूजन के बाद में डिस्कस करता हूँ. द टर्म सिविल मिलिट्री रिलेशंस विच प्रीडोमिनेंट emphasis on civil supremacy is conceptually inadequate to explain the situation in Pakistan. Civil supremacy पाकिस्तान में क्या है, ये बड़ा टफ है बताना. In Pakistan, civil military relations are always depend upon the incident to incident and clash of interest of the civilian and military leadership. Means to say कि कोई भी इंसिडेंट होता है वो दोबारा से सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप जो है ना उसकी एक नई तारीख रख देता है, ठीक है. जैसे आप डॉन लीग्स की अगर बात करें, डॉन लीग्स का जो वाक़या हुआ उसके बाद जो अचानक सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप में क्लैश आ गया. अच्छा, supremacy of civilian government over military leadership will be possible if the political leadership have a set of superior agenda of national interest, yes, and present a comprehensive doctrine regarding national unity, internal and external threat, and also own the military interest as the civilian leaders interest. यस, ये भी इम्पॉर्टेंट है कि जो मिलिट्री के इंटरेस्ट हैं उनको भी सिविलियन लीडर के इंटरेस्ट की तरह देखा जाए. अब ये तो कंक्लूजन हो गया. कुछ डिस्कशन करते हैं इस पे कि पाकिस्तान के अंदर जो मिलिट्री डोमिनेंस है या सिविलियन की जो सुप्रीमेसी है कैसे लाई जा सकती है. इसके हिसाब से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है एजुकेशन. हमारे यहाँ लिटरेसी रेट, अब स्टैंडर्ड लिटरेसी रेट की अगर बात करें तो वो 35 है. मतलब जिस कंट्री का 65% जो पॉपुलेशन है वो बिलो द लिटरेसी रेट है, उन्हें क्या समझ होगी डेमोक्रेसी की या सिविलियन सुप्रीमेसी की. उन्हें क्या समझ होगी कि कौन सी वॉर में हमें हिस्सा लेना चाहिए, किस में नहीं लेना चाहिए. उन्हें क्या समझ होगी कि आर्मी ने जो अफ़गानिस्तान या वॉर इन टेरर में अमेरिका का साथ दिया, मुशर्रफ का ये डिसीजन ठीक था या गलत था. ठीक है, जब आपके पास 65% पॉपुलेशन ही वो बिलो द लिटरेसी रेट है. ठीक है, पहली बात तो ये कि लिटरेसी रेट इंप्रूव करने की ज़रूरत है. दूसरी बात, हम अपने इलेक्शन देखें, इलेक्शंस पे जो हमारी जो रेशो है, वोटिंग रेशो चेक करें, 55% हद करके इससे ऊपर वोटिंग रेशो नहीं जाता. तो मीन्स कि हम इंटरेस्टेड ही नहीं है कि हम किसी गवर्नमेंट को, सिविलियन गवर्नमेंट को इलेक्ट करें. ठीक है. थर्डली, हमें जो मैंने पहले भी सिविल मिलिट्री रिलेशन में वीक इंस्टीट्यूशंस की बात की, हमें ये जो बाकी इंस्टीट्यूशंस हैं सिविलियन इंस्टीट्यूशन जैसे पुलिस है, जो दूसरे बाकी डिपार्टमेंट्स हैं, जुडिशरी है, ये सारे इनको स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है. इनको करप्शन फ्री करने की ज़रूरत है. इनको पॉलिटिकली फ्री करने की ज़रूरत है कि जो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस है ये ख़त्म हो, सिफारिशात भी ख़त्म हो. ये बहुत इंपॉर्टेंट है सिविल सुप्रीमेसी के लिए. और थर्डली, बीइंग अ पब्लिक जो है ना, जब आप लिटरेसी रेट आप बढ़ाएंगे, ये सारी चीज़ें ठीक करेंगे, तो अब जो पब्लिक के अब क्या लेंगे अंडरस्टैंडिंग ये बनाएं कि वो डेमोक्रेसी को समझें कि डेमोक्रेसी है क्या, किस तरह से ज़रूरी है. ये लिटरेसी रेट बढ़ाने से या इस तरह की कैंपेन चलाने से, पॉलिटिकल समझाने से ही बात समझ में आ सकती है. और लॉन्ग टाइम फिर मसला, एक और मसला यहाँ पे ये है कि एक गवर्नमेंट, एक सिविलियन गवर्नमेंट इक़्तिदार के लिए दूसरी को मिलिट्री के साथ मिलकर गिरा देती है.
ٹھیک ہے. اور پھر اس کو یوز کر کے پھر ملٹری پھر دوبارہ سے دوسری کو لے آتی ہے. یہ جو ایک گورنمنٹ سے دوسری گورنمنٹ کو ٹاپل کرنے کا سلسلہ ہے جو 5 سال پورے نہیں ہونے دیے جاتے کسی گورنمنٹ کے, یہ بھی آپ کے ایک ہنڈرنگ ہے آپ کے پولیٹیکل ڈیولپمنٹ کے اندر, اس کی جو آپ کی ڈیموکریٹک ڈیولپمنٹ ہے اس کے اندر. پھر ایک اور امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو آپ کی سویلین گورنمنٹس ہیں وہ 5 سال کی جھنڈی لگاتے ہیں. 5 سال کی جھنڈی سے مراد یہ کہ ان کی جو پالیسیز ہیں وہ لانگ ٹرم نہیں ہیں, وہ صرف اپنے 5 سال پہ محیط ہیں کہ اگلا الیکشن کس طرح سے ہم جیت سکیں. تو اس پالیسی کو یا آپ کے جو نیشنل انٹرسٹ ہیں ان کو پرولونگ کرنے کی ضرورت ہے, ان منصوبوں کو پروجیکٹس کو پرولونگ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ کنٹری کے لیے آپ خود اندازہ لگائیں کہ آج تک ہمارا ڈیم نہیں بن سکا, جس کی وجہ سے ہمیں سیویئر واٹر کرائسس کا فیس کرنے جا رہے ہیں, ہم بھی کر بھی رہے ہیں اور مزید کریں گے کیونکہ ہماری کوئی نیشنل پالیسی نہیں بنی اس کے حوالے سے. تو 5 سال چکر پورے کرنے کے چکر میں یا 5 سال کی جھنڈی لگانے کے چکر میں ہمیں کنٹری کو داؤ پہ لگا دیا ہمارے اس پولیٹیکل لیڈرشپ میں. پھر ہم جن لوگوں کو الیکٹ کریں وہ اس سے اہل ہوں کہ وہ الیکٹیبل ہوں, وہ اس قابل ہوں کہ انہیں الیکٹ کریں. جو ورلڈ پہ جا کے پولیٹیشین پارلیمنٹیرین کا کام جا کے قانون بنانا ہے, کنٹری کو ریپرزینٹ کرنا ہے, جو کنٹری کو ریپرزینٹ کریں کہیں بول سکیں, کچھ بات کر سکیں, دنیا کو بتا سکیں کہ پاکستان. اب آپ خود اس وقت کی دیکھ لیں, اس وقت پاکستان کی جو ڈپلومیٹک پوزیشن ہے وہ پہلے سے بہتر ہے. اس کا اگر آپ نے پاور آف اے کنٹری پڑھا ہے تو پاور آف کنٹری میں ایک پاور آف لیڈر بہت میٹر کرتی ہے, لیڈرشپ کی جو پاور ہے تو یہ بہت میٹر کرتی ہے. اس میں ہمیں اپنے جو پولیٹیشینز ہیں یا پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کو جو نا ایسے لوگوں کو لانے کی ضرورت ہے جو پڑھے لکھے ہوں, جو سمجھتے ہوں, جو ڈیموکریسی کی امپورٹنس کو سمجھتے ہوں, جو سول سپریمیسی کو سمجھتے ہوں, نہ کہ اقتدار کی خاطر. اس کی ایک ایگزامپل میں آپ کو دوں. اب دیکھیں سول ملٹری ریلیشن شپ خراب ہوں یا نہ ہوں, ہمارا ڈپلومیٹک امیج کتنا گرا جب ہم نے پی ایم ایل این کے دور میں آپ کا کوئی فورن منسٹر نہیں تھا. مطلب آپ کو فورن جب منسٹر نہیں تھا پھر کس نے ریپرزینٹ کرنا تھا. اور پھر جب یہ بہانہ ایک تھا بنایا گیا یا ایک آرگومنٹ پیش کیا جاتا ہے کہ آرمی نے آپ کو بنانے نہیں دیا گیا. اچھا اس وقت آرمی نے نہیں بنانے دیا آپ کو اگر, تو پھر آپ نے اینڈ پہ کیسے بنا لیا؟ 4 سال گزرنے کے بعد آپ نے خواجہ آصف نہیں بنایا وزیر خارجہ, بنا ہے آپ اینڈ پہ. جب اب اس کی نواز شریف اتر گیا تو اس وقت آپ کا اپنے وزیر خارجہ بھی بنایا. سرتاج عزیز کو آپ نے دفتر ترجمان دفتر خارجہ 4 سال تک بنایا رکھا, وزیر خارجہ نہیں بنایا, کنٹری کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے کوئی نہیں بنایا. تو اب آپ کے ریلیشن ملٹری کے ساتھ کیا ہونے, کنٹری کو کون ریپرزینٹ کر رہا ہے, یہ امپورٹنٹ چیز ہے. پھر بجائے کہ ہمیں اس چیز پہ انحصار کریں کہ ملٹری کے جو قابل لوگ ہیں وہ لگائے جائیں, اس کے بجائے ہم جو سویلین ہیں ان کو پروموٹ کریں اور ان کو سکھائیں. ٹھیک ہے, ان کو سکھائیں کہ وہ ہیڈ کر سکیں ڈپارٹمنٹس کو, ان کو چلا سکیں. تو یہ جو ڈپینڈنسی ہے, ٹوٹل ڈپینڈنسی ہے آن ملٹری ہے, یہی بہت بڑی ہرڈل ہے سول ملٹری ریلیشن شپ کے اندر. سول ملٹری ریلیشن ویک ہونے کی وجہ یہ کہ باقی ادارے آرگنائز ہی نہیں. ٹھیک ہے, تو اگر ہم یہ جو ہر پنگے میں ملٹری کو بلا لیتے ہیں نا, الیکشن ہو, کوئی چھوٹا سیکورٹی کا مسئلہ ہو, جیسے میں نے ڈسکس کیا انٹرنل ایشوز ہوں, تبھی ملٹری کو بلا لیتے ہیں. ان کے چارہ ہی نہیں چلتا ہے, اداروں کا نظام ہی نہیں ٹیکل کر سکتے. تو یہ جو ملٹری کا جو انٹرنل رول ہے یہ کام ہوگا تو کنٹری کا جو ایکسٹرنلی وہ اس پہ فوکس کر سکیں. تو یہ کچھ اہم پوائنٹس ہیں لے کے سول ملٹری ریلیشن شپ کو جو ہمیشہ اپنی اس کنٹری کے اندر ڈسٹرب رہے ہیں کہ یہاں کی جو پالیسیز ہیں, آپ کی جو فارن پالیسی ہے اس پر اثر انداز ہوتی رہی ہے ملٹری. تو یہ جو پوائنٹس میں نے ڈسکس کیے ہیں, اگر ان کو کچھ ریکمنڈیشنز کے اندر اور کچھ کنکلوژن کے اندر اور کچھ اپنے کریٹیکل انالیسس کے اندر ان کو فوکس کر کے ہی سول ملٹری ریلیشن شپ بنایا جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور مطلب ایک ایسے سیٹ اپ کے تحت جس سے آپ اپنی کنٹری کی آرمی کے اگینسٹ نہیں نہ ہو نا. یہاں پہ مسئلہ کیا ہے, یہاں پہ جب ملٹری کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو بڑے بڑے بلنڈر کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اور وہ بلنڈر آپ کی کنٹری کا امیج ضائع کر دیتے ہیں. اس کی اس طرح کی ایک اسٹیٹمنٹ, آپ وہ جو بمبئی اٹیکس کے حوالے سے ایک ہمارے ماشاء اللہ سابقہ پرائم منسٹر کی اسٹیٹمنٹ جو عدالت میں بھی, عالمی عدالت میں بھی پیش کی گئی,
تو اس طرح کے بلنڈر کرنے سے اپنی آرمی کو بدنام کرنے سے بچیں تاکہ ہم اس وے میں ملٹری کو